बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, 2024 का हज वो इख्तिताम पजीर हो चुका है। हज के दौरान लोगों की अमवात हुई, हाजियों की शहादतें हुई। ये शहादतों की वीडियो सामने आई तो फिर पूरी दुनिया में एक भूचाल सा आ गया। खुसूसन पाकिस्तान में तो लोगों ने हर वीडियो को, पुरानी वीडियोस को निकाल कर भी उसको इस साल के हज के साथ जोड़कर और हज़ारों की तादाद में हाजियों को शहीद करार दे दिया। और सऊदी अरब की हुकूमत के ख़िलाफ़ ऐसे प्रोपेगंडा शुरू कर दिया गया कि माअज़ल्लाह जैसे ये इस्लाम दुश्मन हो, ये सऊदी दुश्मन या इस्लाम दुश्मन हो। अब सऊदी अरब ने बाकायदा तौर पर यह ऐलान कर दिया है कि इस साल 2024 के हज के दौरान कितने हाजी वो शहीद हुए। सऊदी अरब के वज़ीर सेहत ने गुज़श्ता रोज़ एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए वहाँ पर उन्होंने मुकम्मल तौर पर एदाद शुमार बताए कि इस साल कितने मरीज़ हज के दौरान वो हॉस्पिटल्स में लाए गए और उनमें से कितने शहीद हुए और उसमें कितने गैर कानूनी थे। وبلا أوبئة أو أمراض متفشية ولله الحمد. وسبق أن أشرنا وخاصة في يوم عرفات أن ارتفاع درجات الحرارة في موسم الحج يشكل تحدي كبير هذه السنة، وسجلت المشاعر المقدسة درجات حرارة مرتفعة وصلت إلى 49 درجة في بعض الأيام. ومع ذلك بذلت جميع الجهات بما فيها الجهات الصحية جهود يعني حقيقة كبيرة في التوعية بنشرات متعددة يعني إرسال حتى للبعثات الطبية للحجيج برسالة. उन्होंने बताया कि इस साल 2024 के हज में तकरीबन 4 लाख से ज़ायद मरीज़ थे वो हॉस्पिटल में लाए गए और इन हॉस्पिटल्स में 4,60,000 में से ज़्यादा तादाद 1,60,000 सिर्फ वो अफराद थे जो गैर कानूनी थे, जिनके पास हज परमिट कुछ भी नहीं था, उनके पास कोई अपनी पहचान भी नहीं थी क्योंकि वो गैर कानूनी आए थे हज करने। 1,60,000 वो थे। अब इसमें 4,60,000 मरीज़ वो हॉस्पिटल्स में लाए गए, उनमें से 1,301 मतलब कि 1,301 हाजी वो शहीद हुए। वो हाजी हज के दौरान वफ़ात पा गए। इसमें वफ़ात पाने वालों में 83% वो हाजी हैं जो गैर कानूनी तौर पर हज कर रहे थे। मक्का से गैर कानूनी तौर पर वो पैदल चल कर आए, फिर जद्दा के रास्ते से आए, गैर कानूनी उनके पास परमिट नहीं था, जद्दा के रास्ते से वो दाखिल हुए छुप छुपा के, मतलब कि वो जो चोर रास्ते थे उन रास्तों से वो दाखिल हुए और फिर उन्होंने दाखिल होकर हज किया। और जब उनको दूर गाड़ियों पर उतारा गया, मतलब गाड़ियाँ तो अब एंटर होती तो वो उनको चेक किया जाता, परमिट चेक किए जाते, दीगर डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाते, उनके पास डॉक्यूमेंट तो थे नहीं, इसलिए वो चोर रास्तों से आए और उनको दूर उतारा गया। और फिर वो जब पैदल चलकर वो मिना, मुज़दलिफ़ा, अरफात पहुँचे तो फिर उनका वो बुरा हाल हुआ गर्मी की वजह से, गर्मी की शिद्दत की वजह से, वो हीट व्यू की वजह से वो फिर गिरे, हॉस्पिटल गए, कुछ वहीं फौत हो गए, शहीद हो गए और कुछ रस्तों में शहीद हुए, कोई हॉस्पिटल पहुँच कर शहीद हो गया। गोया ऐसे 83%, सिर्फ 17% वो थे जो परमिट लेकर हज पर आए हुए थे और वो गर्मी की वजह से या किसी और वजह से वो अपनी जान से गए। अब 83% गैर कानूनी अफराद थे जो उधर हज करने आए थे। अब दूसरी खबर यहाँ पर यह कि मिस्र की आवाम पर हज और उम्रा करने के लिए सऊदी अरब ने पाबंदी लगा दी है। एक तो सबसे ज़्यादा मिस्रियों ने गैर कानूनी हज किया, मिस्रियों की तादाद शहादत पाने वाले हाजियों में, फौत होने वाले हाजियों में मिस्रियों की तादाद ज़्यादा है। और दूसरा, उसके बाद मिस्रियों ने इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा दुनिया में प्रोपेगंडा किया। इस चीज़ को लेकर सऊदी अरब ने मिस्र की आवाम पर हज उम्रा करने पर पाबंदी लगा दी है। अब मिस्री आवाम अगर वो हज उम्रा करना चाहेगी तो वो पहले किसी और मुल्क जाएंगे, वहाँ पर कम से कम 6 घंटे रुकेंगे, रुकने के बाद फिर वो सऊदी अरब आकर हज उम्रा कर सकेंगे। अब मिस्र से डायरेक्ट सऊदी अरब ने पाबंदी लगा दी है कि वो हज उम्रा नहीं कर सकते। अब ये मिस्री हुकूमत सऊदी अरब के साथ मुज़ाकरात करेगी या जो भी डील होगी, उनकी बातचीत होगी, उसके बाद मुमकिन है कि ये पाबंदी जो लग चुकी है ये ख़त्म हो जाएगी। तो नाज़रीन, ये है वो हालात। एक तीसरी बात जो मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा, एक वीडियो मेरी नज़र के सामने से गुजरी कि वहाँ पर दिखाया गया, स्क्रीन पर भी आप देख रहे हैं कि करबला में
کربلا میں وہ جو وہاں پر زائرین آئے ہیں، وہاں پر جب زائرین آئے ہیں تو وہاں پر ان کے پاؤں دھوئے جا رہے ہیں، ان کی خدمتیں کی جا رہی ہیں، اور دوسری اس کے اوپر حاجیوں کی جو شہادتوں کی ویڈیوز ہیں وہ لگائی جا رہی ہیں۔ تو اب انہوں نے کہا کہ یہاں پر ایک طرف تو کاروبار ہے، ایک طرف کاروبار ہے اور دوسری طرف محبتیں ہیں۔ اب یہاں پر اسلام کا سب سے بڑا فریضہ حج، دنیا کا سب سے بڑا مذہبی اجتماع، اس کو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی۔ ایک رافضی گروپ نے اس کو باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ اس کو پروپیگنڈا کیا اس کے اوپر کہ سعودی حکومت نے تو اس کے اوپر کاروبار شروع کر دیا، اور ہم یہاں پر ذاکروں کی جو زائرین آتے ہیں ہم ان کی خدمتیں کرتے ہیں، پاؤں دھوتے ہیں ان کے۔ تو ایسی ویڈیوز ان کی تو چند ہوں گی، ایسی ویڈیوز ہزاروں کی تعداد میں حج کے دوران وہ وائرل ہوتی ہیں، جس میں جو حج سیکیورٹی پر مامور ہیں، خدمت پر مامور ہیں، روٹی دینے والے، اس طرح کی ہزاروں ویڈیوز ہیں جو حاجیوں کی خدمتیں کرتے ہیں، بچوں کو اٹھاتے ہیں، حاجیوں کو اٹھاتے ہیں، حاجیوں کو پانی دیتے ہیں، ان کے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کرتے ہیں، ان کو خوشبو لگاتے ہیں، ان کو نہاتے ہیں، ان کو دھلاتے ہیں، مطلب کہ ان کی خدمتیں، ان کے کپڑے وغیرہ، ایک ایک چیز کا خیال رکھا جاتا ہے۔ تو یہ اس چیز کے برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ تو پھر ایک مذہبی فریضہ جو اسلام کا بنیادی رکن ہے حج، اس کو ایک ایسی چیز کے ساتھ جو اس کا اسلام کے ساتھ دور دور تک تعلق نہیں، اسلام میں تو مزارات بنانے ہی جائز نہیں، تو پھر اس چیز کو اس چیز کے ساتھ جوڑنا ہی غلط ہے۔ تو یہ ایک غلط رنگ دیا گیا سعودی عرب کے خلاف، سعودی حکومت کے خلاف۔ حج کو ایک متنازع بنانے کی کوشش کی گئی، پوری دنیا کے مسلمانوں نے اس پروپیگنڈے میں حصہ بھی لیا، اور کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اس پروپیگنڈے میں بھی کہتے رہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، شہادتیں ایسی نہیں ہیں، شہادتیں اتنی نہیں ہیں جتنا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ میں نے خود ایسی ویڈیوز دیکھی، ایسے لوگوں کے کمنٹ دیکھے کہ نعوذ باللہ ایسا لگتا تھا کہ جیسے حاجی وہاں پر گئے تو اور وہ لاوارث تھے، لاکھوں کی تعداد میں حاجی شہید ہو گئے ہیں، مطلب اس طرح کی کیفیت بنا دی گئی تھی۔ جبکہ ابھی سعودی عرب کا جو آفیشلی بیان آیا اس میں 1301 وہ حاجی شہید ہوئے، جس میں سے 83% حاجی وہ تھے جو غیر قانونی آئے تھے۔ ان کے پاس نہ ٹینٹ ہوتا ہے، نہ شیلٹر ہوتے ہیں، نہ ان کے پاس کھانا پینے کی کوئی چیز ہوتی ہے، نہ ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی اٹھنے بیٹھنے کے لیے کوئی چیز ہوتی ہے۔ انہوں نے بے سر و سامان انہوں نے کھلے میدان میں دھوپ کے نیچے، سورج کے عین نیچے انہوں نے بیٹھنا ہوتا ہے۔ تو پھر ان کی وفات، ان کی شہادتیں زیادہ ہوئی، یہی وجہ ہے کہ ان کی تعداد زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ حرمین شریفین کی حفاظت فرمائے، اس کے خلاف پروپیگنڈے کرنے والوں کو نیست و نابود کرے۔ آمین ثم آمین۔